अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू शॉप। उम्मीद होगी आप सब खैर से ठीक ठाक होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखा करो। आपका उम्र आपको बहुत अजीज है। वीडियो को देने से पहले वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर ले। और जो हमारा वीडियो है वो बहुत मजे का है, ठीक है। तो अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। अरे बच्चे आ गए हैं, सबको मैं आपको दिखाता हूँ। ये अबू बकर भाई, दुल्ला भाई, अहमद भाई, ये हम सारे हैं। जो व्लॉग है वो बहुत मज़े के हैं, ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूँ क्या व्लॉग है, ठीक है। उससे पहले आप वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अपना व्लॉग, ठीक है। अच्छा, तो मैंने बैठी, ठीक है, और ये सारे बच्चे मेरे साथ बैठ गए हैं, ठीक है। ये लोग अच्छा व्लॉग ये है कि बड़े हमने व्लॉग बना लिए हैं। कोई कभी प्रैंक कर लिया, कभी कुछ कर लिया, बस ये नहीं बनाया अल्लाह ताला के बारे में कोई हदीस सुना दे, इसके बारे में हमने कोई व्लॉग। मैंने सोचा है कि आज मैं ये वाला व्लॉग कर लूँ, ठीक है। जो आपने बहुत सारी वीडियो देखी होगी, जो जंग हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उनके किसी के साथ जंग थी, है ना। उधर गज़वाए उहद, है ना, गज़वाए बदर थी और गज़वाए उहद था, ये थे नाम, ठीक है। तो आज हम आपको गज़वाए उहद के बारे में बताएंगे, ठीक है। गज़वाए उहद आपने का सुना होगा, काश सुना ही होगा, सुनते ही होंगे, ठीक है। अब यूट्यूब में भी सर्च कर लेना, निकल जाएगा, ठीक है। ये मेरे साथ इसलिए बैठे हैं, ठीक है। मैंने उनको अपने बात बताया, मैंने कहा मैं आज आपको सारा बताऊँगा, बस हंस नहीं है बीच में, ठीक है, पता नहीं क्यों है, ठीक है। तो अब जो लड़ाई थी उसके बारे में आपको बता देता हूँ। मदीना मुनव्वरा शाम की तजारत है, शाम की तजारत है, पता ही होता है उसका। शाम की तजारत में वाक़या था हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वाक़या था। मक्का मुकरमा के लोग पेशा तजारत थे, पेशा तजारत पता ही होगा, ठीक है। वो इंसान शाम की इसी तजारत पर था। शाम की इसी तजारत में कोई वाक़या था ना, वो तजारत होती है, ठीक है। साहली इलाके के अक्सर कबाइल मुसलमान हो गए थे, देख लो, मुसलमान हो गए, साहली इलाके के लोग सारे मुसलमान हो गए थे, ठीक है। जो लड़ाई थी मैं पहले आपको उसके बारे में बता दूँ, ठीक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मशवरे के बाद अक्सरियत का फ़ैसला कबूल किया। मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से किसी मशवरे के अक्सरियत का फ़ैसला कबूल किया और मदीना मुनव्वरा से बाहर मैदान में लड़ने का फ़ैसला किया, क्योंकि मदीना मुनव्वरा के अंदर ना जंग हो सकती थी, ठीक है। उन्होंने बाहर ही जंग करवाई। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 700 अफराद के लश्कर के साथ आगे बढ़े। 700 लश्कर है, 700 लश्कर में कौन कौन से हैं? 3000 ऊँट और 200 घोड़े, ये लश्कर था। और ज़रे यानी ये 700 ज़रे थे, ये चीज़ें थी, ठीक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इन्होंने लश्कर इस्लाम को कई सफ़ों में तकसीम कर दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 50 माहिर तीरा अंदाज़ों का एक दस्ता, एक पहाड़ी जबल, पहाड़ में दस्ता तीर अंदाज का, पता है ना, तीर जो मारते हैं, है ना। पर वो था ना, वो जहाँ पर एक पहाड़ था, वो जंग। मैं आपको वो वाली दिखा देता हूँ, ठीक है, वो जगह दिखा देता हूँ। आप लाए ज़रा कैमरा, जहाँ पे जंग हुई थी ना, ये जगह थी, ये उहद पहाड़ है, ठीक है। ये देख लें, उहद पहाड़ है। इस जगह पे, किसी ऐसी जगह पे यहाँ पे जंग हुई थी, ठीक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर होगा, ठीक है, वहाँ पे जंग हुई थी। अब मैं आपको सारी हकीकत बता देता हूँ। वही बैठो इधर सारे आप, ठीक है। आगे मैं आपको आगे से बताता हूँ। कोई सिफों में तस्लीम कर दिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 50 तीर, हाँ ये मैंने आपको बता दिया, ताकि दुश्मन के पीछे से हमले की सूरत में बचाव किया जा सके, ठीक है, उसका बचाव किया जा सके, ठीक है। दस्ते की कमान हज़रत अब्दुल्ला बिन उबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सपुर्द थी। आप सब तीर अंदाज़ों को मुखातिब करके फरमाया कि तीर अंदाज थे ना जो, उनको आप ने बताया, फरमाया, ठीक है। उन्होंने फरमाया
کہ اگر تم دیکھو کہ ہم نے مشرکین پر غلبہ حاصل کر لیا ہے تو بھی اس جگہ کو نہیں چھوڑنا. مطلب جدھر وہاں پہ لڑائی ہوگی اس جگہ کو آپ نے نہیں چھوڑنا, ٹھیک ہے. تو اور اگر تم دیکھو کہ وہ ہم پر غالب آ گئے ہیں تو ہماری مدد کے لیے نہیں آنا, کیونکہ وہ ہم پہ غالب ہو گئے ہوں گے, ہماری طرف آئیں گے, ٹھیک ہے. 7 شوال 3 ہجری کو جب جنگ کا آغاز ہوا تو سب سے پہلے قریش علم بردار طلحہ سب سے باہر نکلا. وہ باہر آیا اور مسلمانوں کو تزیل میں لڑکانے لگا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ آگے بڑھ کر اس کی گردن اڑا دی. حضرت علی نے آگے بڑھ کر اس کی گردن اتار دی, دیکھ لو, اس کی گردن اتار دی, ٹھیک ہے. اس پر طلحہ کا بھائی عثمان جھنڈا لے آئے ہوئے آگے بڑھا, جھنڈا لے کے آگے بڑھا. اس کا جھنڈا یہ طلحہ کا بھائی ایسے جا. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ حضرت حمزہ نے اس کے ایک ہی وار میں 2 ٹکڑے کر دیے, ٹھیک ہے. تو اس طرح 10 کا باری جھنڈا اٹھائے ہوئے آتے ہیں, مسلمانوں کے ہاتھے مارے جاتے ہیں. اس کے بعد عام جنگ کا آغاز ہوا. اس کے بعد عام جو ہوتے ہیں نا, اس جنگ کا نا آغاز ہو گیا, ٹھیک ہے. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی طرح حضرت ابو جانا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کمال بہادری سے کئی دشمنوں کو ڈیر کر دیا. حضرت ابو جانا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی تلوار عنایت فرمائی کہ حضرت ابو جانا تھے نا, ان کو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تلوار ان کو دی, ٹھیک ہے. اس طرح صحابہ رضی اللہ تعالیٰ کو لگاتار حملوں سے دشمنوں کو پاؤں اکھڑ گئے. بہت سے کفار میدان چھوڑ کر بھاگ نکلے. پہاڑی درے نہیں, ہاں جو آگے سے لڑائی کا معاملہ تھا نا وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. خالد بن ولید جو اس وقت مسلمان نہیں تھے, ایک دستے کے ساتھ درہ خالی دیکھ کر مسلمان پر حملہ اور ہوئے. درے پر موجود حضرت عبداللہ بن عبیر رضی اللہ تعالیٰ اور ان کے ساتھیوں شہید ہوئے. تو یہ افواہ پھیل گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے. تو یہ افواہ پھیل گئی, لڑائی جاری تھی. اچانک آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو پکار کر کہا, میری طرف آؤ, میں اللہ کا نیک بندہ ہوں. اس پر 9 صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درحال بن گئے, جن میں سے 7 صحاب لڑتے 7 صحاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید. کس کے ساتھ لڑائی تھی؟ یہی پتہ نہیں, ایسی کسی کے ساتھ جنگ, ٹھیک ہے. تو موقع مالک جان کر کفار میں سے اتباع بنی ابی وقاص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارا, جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دان شہید ہو گئے. دان مبارک شہید ہو گئے. پیشانی اور خصار پر بھی چوٹ آئی, ٹھیک ہے. حضرت فتنہ ابو خاتم النبیین کے چہرے کے سامنے تھے تاکہ ان کو تیر نہ لگے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تیر نہ لگے. اسی دوران ایک آپ خاتم النبیین کے چہرے کے سامنے تھے. پہلے جب یہ ہوتا تھا نا تب یہ پینٹ نہیں تھے, جب لڑائی ہوئی تھی نا تب یہ والی جگہ یہ جو نہیں یہ گھر جو بنے ہیں اس پہ پینٹ وغیرہ نہیں تھے. یہ دیکھو نا اس پہ پینٹ ہے نا, پہلے پینٹ نہیں تھے, ٹھیک ہے. اور آج آپ وسلم کی لڑائی ہوئی, یہ وہ جنگ والی جگہ ہے, احد پہاڑ ہے, یہ لکھا ہے احد پہاڑ, ٹھیک ہے. یہ جگہ ہے, یہ احد پہاڑ ہے, ٹھیک ہے. چلو اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ پہ تیر لگا نا
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کی جو پتلی تھی نا وہ باہر نکل آئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھ نا ادھر رکھی کسی جگہ پہ. تو کیا نام ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی کہ یہ دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ نے اس سے بھی روشنی والی کہ نام ہے آنکھ دے دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو. چلو یہ میں نے آپ کو ساری حقیقت بتا دی ہے, ٹھیک ہے, آپ نے یہ سارا سن لیا, ٹھیک ہے. ولاگ کو یہاں سیٹ کرتے ہیں, ان لوگوں کو ولاگ اچھا لگا ولاگ کو لائک اینڈ سبسکرائب کر دیں, اور نئے ولاگ کے ساتھ انشاءاللہ ہم کل ملیں گے, ٹھیک ہے. تو